भारत में देखें तो एब्सोल्यूट टर्म्स में उनकी जो इनफॉर्मल इकोनॉमी है वो डेनमार्क या मलेशिया की तमाम इकोनॉमी से ज्यादा बड़ी है, क्योंकि वो मुल्क ही इतना बड़ा है, उसमें हर किस्म की इनफॉर्मेलिटी चल रही होती है, उनकी सरकार को भी नहीं पता। और फिर उन्होंने इस तरह की डिमोनेटाइजेशन टाइप के प्रोग्राम्स आयद किए थे जिससे कि रुपए के नोट्स गायब हो नहीं होगा। एफएटीएफ ने हर किस्म की सख्ती आयद की है पाकिस्तान पे और जुर्माने भी आयद करने को तैयार है और ब्लैक लिस्टिंग करने को भी तैयार है। लिहाजा हमें जब तक अमल दरामद नहीं नजर आती, इम्प्लीमेंटेशन नहीं नजर आती पाकिस्तान में, तो कानून साजी से बात नहीं बनेगी। अच्छा, कानून साजी से बात नहीं बनेगी, तो आप दूसरे लफ्ज़ों में ये कह रहे हैं कि इस बिल को लाए जाने का कोई ख़ास फ़ायदा या अफाका नहीं होगा? यानी कि इसमें जो चीज़ें उन्होंने डालने की कोशिश की है इन कवानीन में, उनमें मेरिट्स भी हैं और वो बहुत स्पेसिफिक अंदाज से कोशिश करते हैं कि एफएटीएफ की दीगर जो शिकायत हैं उन पे उनको ठीक करने की कोशिश की जाए। लेकिन एक अच्छा फाइनेंशियल आर्किटेक्चर बनाने के लिए जो हमारे पुराने कवानीन भी थे वो भी काफ़ी थे, बल्कि वो ज़्यादा सख्त भी थे एफएटीएफ की रिक्वायरमेंट्स। अगर आप पुराने 90s के ऑर्डिनेंसेस दो देखें वो बहुत सख्त हैं, लेकिन चूंकि हम अमल दरामद नहीं हुए तो सख्ती का भी फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि हकीकत में तो आपकी इनफॉर्मल इकोनॉमी इतनी बड़ी रही है और लोग अपने कारोबार और सारे जो डेली काम है वो खुद ब खुद करते रहे हैं विदाउट फाइनेंशियल ओवरसाइट। तो चूंकि आप सख्त या नरम करें अपने कवानीन को, अमल दरामद होना ये दरकार है। अच्छा, ये बताइएगा चौहान साहब, आपने जो इनफॉर्मल का जिक्र किया अभी, इंडिया और अफगानिस्तान के बारे में भी आपकी एक राय है, आप ज़रा उसको एलेबोरेट करते हैं हमारे लिए? जी, दर हकीकत में एफएटीएफ का जो सख्त ये एटीट्यूड है पाकिस्तान के खिलाफ, मैं इसकी मुखालफत करता हूँ। उसकी वजह यह है कि अगर आप देखें तो ये चाहते हैं कि इनफॉर्मल इकोनॉमी की वजह से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट या खुदा न खास्ता ब्लैक लिस्ट कर दिया जाए, तो फिर हमें पीछे हट के देखना चाहिए कि अगर आप इनफॉर्मल इकोनॉमी देखें तो अफगानिस्तान की तकरीबन तमाम इकोनॉमी इनफॉर्मल है। रिलेटिवली तो उनकी तकरीबन 100% इकोनॉमी इनफॉर्मल है, क्योंकि अफगानिस्तान में तो वो निज़ाम नहीं रहा। और भारत में देखें तो एब्सोल्यूट टर्म्स में उनकी जो इनफॉर्मल इकोनॉमी है वो डेनमार्क या मलेशिया की तमाम इकोनॉमी से ज्यादा बड़ी है, क्योंकि वो मुल्क ही इतना बड़ा है, उसमें हर किस्म की इनफॉर्मेलिटी चल रही होती है, उनकी सरकार को भी नहीं पता। और फिर उन्होंने इस तरह की डिमोनेटाइजेशन टाइप के प्रोग्राम्स आयद किए थे जिससे कि रुपए के नोट्स गायब हो गए चंद डिनोमिनेशंस के। तो उनकी इनफॉर्मल इकोनॉमी इतनी खराब है, उन पे क्यों नहीं जुर्माने आयद किए जाते और अफगानिस्तान पे क्यों नहीं आयद किए जाते? ये पाकिस्तान को इसके साथ ये इम्तियाजी सलूक क्यों किया जा रहा है? ये एक बात है जो हमारी आवाम को जानना चाहिए एफएटीएफ के मुतालिक। जी, सलमान शाह साहब की तरफ आऊँगा। शाह साहब से ये बताएं, कौन से ऐसे मेजर्स हैं जो इमीडिएट बेसिस पे गवर्नमेंट को लेने की ज़रूरत है जिससे वो मनी लॉन्ड्रिंग को रोक सके? टेरर फाइनेंस पे ऑलरेडी गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं, बैंड आउटफिट्स पे बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं। जो मनी लॉन्ड्रिंग है उस पर गवर्नमेंट इंस्टेंट इनिशिएटिव्स क्या ले सकती है सर? देखिए, मैं इस वक्त तो आपको पता है कि आपके फाइनेंशियल सेक्टर में खासी ज़्यादा आप छानबीन की जा रही है और उसके ऊपर आपको अकाउंट खोलने के वक्त भी आपकी पूरा डिटेल्स ली जाती हैं और आपकी जो ट्रांजैक्शंस हैं वो भी नोटेड होती हैं। सो पाकिस्तान का एक बड़ा ओपेक किस्म का निज़ाम था जिसको अब एफएटीएफ की वजह से उसको बेहतर किया जा रहा है, इन द सेंस कि उसमें ट्रांसपेरेंसी आ रही है और उसमें जाली पर्सन या जाली ट्रांजैक्शंस करना अब बतदरीज मुश्किल होता जा रहा है। और अगर हम पाकिस्तान की हिस्ट्री भी देखें तो उसमें अभी तक कोई बैंकिंग ट्रांजैक्शंस की वजह से मेरा नहीं ख्याल कि किसी के ऊपर कन्विक्शन आई हो कि उन्होंने अभी तक कोई मनी लॉन्ड्रिंग की है या नहीं। दूसरी बात यह है कि हमारा जो सिस्टम है बैंकिंग सिस्टम के अलावा भी हवाला सिस्टम, उसमें भी अभी आपको खासी इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। और हमारे क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज लॉज भी कुछ ऐसे थे कि वो एनोनिमिटी देते थे फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शंस में, तो उसको भी चेंज किया जा रहा है। तो आई थिंक कि ये हम एक ऐसी सिचुएशन में हैं जो हम फोकस में आ गए हैं दुनिया के। और वॉर ऑन टेरर जो था वो क्योंकि पाकिस्तान एक
ٹیررزم کا اس کا بھی وکٹم رہا ہے, اور پاکستان کے اندر خاصی دنیا کی سے ٹیررزم آئی بھی ہے, اور پھر یہاں سے آگے افغانستان میں وار آن ٹیرر جو ہے وہ بھی پچھلے کئی سالوں سے چلا ہے. اس لیے ہم مائکروسکوپ کے نیچے ہیں, اور آئی تھنک کہ اس مائکروسکوپ کے ساتھ اگر ہم اپنے آپ کو گرے لسٹ سے نکال کے وائٹ لسٹ یا اس سے ایگزٹ ہو جائے تو وہ ہمارے لیے بڑی امپورٹنٹ. جی, آپ کا پوائنٹ آ گیا. لاسٹ کوسچن ٹو یو ڈاکٹر چوہان. سوال میرا یہ ہے چوہان صاحب, یہ مجھے بتائیے مختصراً کہ اپوزیشن کا جو مطالبہ ہے کہ یہ خصوصاً یہ جو 180 دن والا ہے, یہ جائز ہے؟ ہمارے سول رائٹس اور سارا جو قانونی سسٹم ہے اس کے مطابق آپ کا ڈیو پروسیس ہوتا ہے, اور یہ اس کا تعلق میرے مطابق FATF کے کسی قانون سے براہ راست نہیں ہے. ان کو اگر آپ حذف کر دیں اس قانون سے اور آپ FATF کے جو ہیں مطالبات ان پہ اگر آپ توجہ لائیں تو یہ زیادہ آپ کے لیے مثبت ہوگا. لیکن ان قوانین میں اگر آپ بے شمار اور چیزیں ڈال دیں تو پھر اپوزیشن کی ایک نیچرل مخالفت ہوگی, اور اس وجہ سے وہ کہیں گے کہ ہم نے تو FATF کے خلاف نہیں کیا, ہم نے تو ان دیگر اور چیزوں کے خلاف ایک مخالفت اور یہ ان وجہ سے مسترد کیا ہے. تو ان کو مکس کرنے سے قوانین کو ہمارا تھوڑا سا ایشو ہو گیا. ایک بات ظاہر ہے کہ پاکستان کا جو فائنینشیل سسٹم ہے اس میں بہت بڑے بڑے مسائل ہیں, کیونکہ اگر کوئی بھی اکاؤنٹ یہاں پہ کھول لے اور اس اکاؤنٹ میں پیسے ڈال کے ٹرانسفر کر دے, باہر بھیج دے, باہر سے ایسے ہی پاکستان آ جائیں اور وہ شخص جو ہے اس کی آئیڈینٹی بھی نہ پتہ ہو اور کسی ایسے بندے کے اکاؤنٹ میں آئیں جس کو پتہ ہی نہ ہو کہ اس کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں, تو یہ تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کے نظام میں بہت کمزوریاں ہیں. شاہ صاحب, منی لانڈرنگ کی جو آپ بات کر رہے ہیں اس پہ آلریڈی میرا سوال وہی میں دہراؤں گا کہ ہمارے ہاں قوانین موجود ہیں. ہمارا اکنامک سسٹم آپ نے بتایا کہ جو وہ سپورٹ نہیں کرتا ان ساری چیزوں کو, تو ہمیں ہم قانون بناتے جائیں کہ سر اسی سے ہوگا, فرق پڑے گا, یا ہمیں کچھ اور کرنا چاہیے, انہی کے اوپر امپلیمنٹیشن ٹھیک کرنی چاہیے؟ نہیں, اگر تو ہمارے یہ ہے کہ آپ نو یور جو کسٹمرز ہیں جو ہوتے ہیں وہ بھی نہیں آپ نے چیک کرنا, اور اگر آپ نے کوئی اکاؤنٹس کو استعمال کی ہے تو وہ ہمارے قانون جو ہیں وہ اجازت دیتے ہیں ان چیزوں کو کرنے کی, کیونکہ وہ اٹس ناٹ اے کرمنل اوفینس ٹو ڈو اٹ. تو پھر ان چیزوں کو دائرے میں لایا جائے گا قانون کے, اور اس میں پھر بتایا جائے گا کہ یہ واقعی کرمنل افینس ہے اور اس کے تحت پروسیکیوشن ہو سکتی ہے. سو آئی تھنک کہ اس میں دیکھنے کی تو یہ بات ہے نا کہ آج تک کوئی پروسیکیوٹ ہوا ہے اس چیز میں یا نہیں, کیونکہ یہ بھی وہ FATF ڈیٹا دیکھتی ہے کہ اگر آپ کے پاس قانون موجود بھی ہے تو کیا وہ قانون کے تحت کوئی کنوکشن کبھی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, اور کیا وہ کوئی افیکٹو قانون ہے یا نہیں ہے. سو آئی تھنک کہ اس میں تو اب یہ پارلیمنٹ میں ہی پتہ لگے گا کہ ایگزیکٹلی ان قانون جو ایگزسٹنگ قانون ہیں اور اس میں کیا ڈیفیکٹس ہیں اور ان کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے. جی شاہ صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, آپ میرے ساتھ رہیں, میں واپس آتا ہوں آپ پہ. شاہ صاحب آپ ساتھ رہیے گا. ہمارے ساتھ جوائن کیا ڈاکٹر عثمان چوہان صاحب نے, ڈائریکٹر اکنامک نیشنل افیئرز ایٹ سینٹر آف ایروسپیس اینڈ سیکورٹی اسٹڈیز. چوہان صاحب, میرا آپ سے کوشچن یہ ہے کہ ہم پہلے قوانین موجود ہیں, اب ہم ایک ایسا بل لے کے آ رہے ہیں جس کے تحت پولیس کو ہم 180 دن تک حراست میں رکھنے کی ایک اجازت جو ہے وہ ہم دے رہے ہیں, جس پہ اپوزیشن نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے آ کے برملا اظہار کیا, انہوں نے ٹاک کیا, اسٹیٹمنٹس دی ہیں. اس کی ضرورت ہے؟ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ قوانین موجود ہیں, کافی عرصے سے موجود ہیں, 20-30 سال سے, اور جو آپ نے فہرست درج کی تھی وہ بالکل صحیح ہے, لیکن ان پہ عمل درآمد چونکہ ہم نہیں ہوئے تو اب یہ موقف پیدا کیا جا رہا ہے کہ ایک نئی قانون سازی سے ہمارے مسئلے ٹھیک ہو جائیں گے. در حقیقت اگر اس نئے قانون پہ بھی ہم عمل درآمد نہ ہوئے تو اس کا بھی فائدہ نہیں ہوگا. FATF نے ہر قسم کی سختی عائد کی ہے پاکستان پہ, اور جرمانے بھی عائد کرنے کو تیار ہے, اور بلیک لسٹنگ کرنے کو بھی تیار ہے.